बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आज हम बात करेंगे एक ऐसे बरगुज़ीदा नबी की कि जिन्हें अल्लाह के हुक्म से समंदर में डाल दिया गया और उन्हें एक देव हैकल मछली ने जिंदा निगल लिया, जिसे हुक्म रब्बी था कि ये तेरी खुराक नहीं है, बस जब तक तुझे दोबारा हुक्म रब्बी ना हो इसे अपने पेट में रख। आखिर आप अलैहिस्सलाम से ऐसी कौन सी हुक्म अदूली हुई थी कि जिस पर अल्लाह ताला ने आपको ऐसी सजा दी जो ना आपसे पहले किसी को दी गई और ना आपके बाद किसी को दी जाएगी। फिर आप अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में ऐसी कौन सी दुआ मांगी कि जो अल्लाह ताला को पसंद आ गई और आप अलैहिस्सलाम को मछली ने जिंदा उगल दिया। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपको एक अजीब गरीब और अपनी नौइयत का मुनफरिद वाक़या सुनाएंगे। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। एक बार फिर आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। अब चलते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन कराम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक ऐसे बरगुज़ीदा नबी गुजरे हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर मबूस फरमाया था। बनी इसराइल वो कौम है कि जिस पर अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा अंबिया कराम को मबूस फरमाया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को 28 साल की उम्र में नबूवत के मनसब पर फाइज किया गया और आपको भी अल्लाह ताला ने कौम बनी इसराइल पर नबी बनाकर भेजा। आपको अल्लाह ताला ने इराक के शहर नैनवा के लोगों की रुश्द व हिदायत का हुक्म सादर फरमाया। चुनाचे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम काफी अरसा तक नैनवा के लोगों को खुदाए वाहिद की इबादत की तबलीग करते रहे और उन्हें अल्लाह ताला की वहदानियत की जानिब बुलाते रहे। ये बदबख्त कौम आप अलैहिस्सलाम की तबलीग सुनकर आपको पत्थर मारती और तरह तरह की तकालीफ देती और आपकी तबलीग को खातिर में ना लाते हुए बुतों की पूजा करती रही। मगर इसके बावजूद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अहले नैनवा को हक की तबलीग करते रहे और बुतों की पूजा से रोकते रहे। आपने कई सालों तक अपनी कौम को हक बात की तबलीग की, मगर वो कौम गुनाहों से बाज ना आई और उसी तरह नाफरमानियां करती रही। अहले नैनवा की मुसलसल सरकशी और नाफरमानियों से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम दिल बर्दाश्ता हो गए और आप अपनी कौम से सख्त नाराज हो गए और आपने अपनी कौम पर अजाब इलाही के लिए अल्लाह ताला के हजूर दुआ शुरू कर दी। इस पर अहले नैनवा आप पर हंसते कि अगर आप सच्चे नबी अल्लाह होते तो हम पर अजाब जरूर आता। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाकर दिल से दुआ की और फिर जब देखा कि अजाब इलाही तो नहीं आ रहा तो आप अलैहिस्सलाम ने नैनवा से हिजरत करने का सोचा और दरियाए फरात की जानिब सफर शुरू किया। जब आप दरियाए फरात पर पहुंचे तो यहाँ एक कश्ती तैयार खड़ी थी। आप अलैहिस्सलाम उस पर सवार हुए। जब ये कश्ती दरिया से निकलकर बहीरे अरब में पहुंची तो उस कश्ती को एक समुद्री तूफान ने अपनी लपेट में ले लिया। समंदर में तेज हवाएं चलना शुरू हो गईं। इन तूफानी हवाओं के थपेड़ों की वजह से कश्ती हिचकोले खाने लगी। अब समंदर की लहरें ऊंची होना शुरू हो गई, जिनमें कश्ती के डूबने का खतरा बढ़ गया। तो उस वक्त कश्ती के मल्लाह अपने अकीदे के मुताबिक कहने लगे कि ऐसा लगता है कि अपने आका से भागा हुआ कोई गुलाम इस कश्ती पर सवार हो गया है। जब तक उस गुलाम को कश्ती से बाहर न निकाल दिया जाए तब तक इस अजाब इलाही से जान नहीं छूटेगी। मल्लाहों की ये मंतक सुनकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने सोचा कि वो गुलाम मैं हूँ कि जिसने अपने आका के हुक्म के बगैर अपनी कौम के लिए अजाब इलाही की दुआ मांगी और अब मेरा आका मुझसे नाराज हो गया है और ये तूफान सिर्फ मेरे लिए आया है। फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कश्ती के मल्लाहों से कहा कि तुम ठीक कहते हो कि कोई गुलाम अपने आका से भाग रहा है और वो गुलाम मैं हूँ जो अपने आका से भागकर यहाँ तुम्हारी कश्ती में पनाह लिए हुए है। तुम मुझे कश्ती से समंदर में फेंक दो ताकि तुम इस तूफान से बच सको। मगर कश्ती में सवार दूसरे मुसाफिर और मल्लाह आपके बारे में खूब जानते थे कि आप नेक सीरत और इंतहाई शरीफुन नफ्स इंसान हैं। मल्लाह कश्ती से भारी सामान समंदर में फेंकने लगे ताकि कश्ती का बोझ कुछ कम हो। सामान समंदर में फेंकने के बाद भी कश्ती डूबने का खतरा ना टला तो कश्ती वालों ने ये फैसला किया कि सबके नामों का कुरा डाला जाए और जिसका नाम आएगा उसे समंदर में डाल दिया जाएगा। पहली बार कुरा आप अलैहिस्सलाम के नाम का निकला तो मल्लाहों और मुसाफिरों ने ये फैसला किया कि आप बहुत शरीफ और पाकबाज इंसान हैं, इसीलिए आपको समंदर में नहीं डालते। इसलिए उन्होंने दूसरी बार और फिर तीसरी बार कुरा डाला, मगर हर बार आप अलैहिस्सलाम का नाम निकला तो फिर कश्ती वालों ने डरते हुए आप अलैहिस्सलाम को समंदर में डाल दिया। आप अलैहिस्सलाम को समंदर में डालना था कि आहिस्ता आहिस्ता तूफान थमने लगा और आखिरकार तूफान थम गया। आप अलैहिस्सलाम जैसे ही समंदर में गए, हुक्म इलाही से वहाँ एक बहुत बड़ी मछली आ गई जिसने आप अलैहिस्सलाम को जिंदा निगल लिया।
جب آپ علیہ السلام کو ہوش آیا تو آپ نے خود کو بہت تنگ و تاریک جگہ پر پایا۔ آپ اس وقت مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے کہ جسے اللہ رب العزت نے حکم دیا تھا کہ آپ اس مچھلی کی خوراک نہیں بلکہ اللہ کی امانت ہے، جسے وقت آنے پر مچھلی کو آپ علیہ السلام کو زندہ اگلنا ہوگا۔ جب آپ علیہ السلام بنی اسرائیل سے نا امید ہو کر بد دعا دے کر اپنی بستی سے نکلے تو آپ نے بنی اسرائیل کو عذاب الہی کی پیش گوئی کی تھی، مگر ان لوگوں کو آپ کی کسی بات پر یقین نہیں تھا، اور وہ لوگ آپس میں ہنسی مذاق کرتے اور کہتے کہ یونس تو کہتے ہیں کہ عذاب آنے والا ہے، مگر ابھی تک کوئی عذاب نہیں آیا۔ مگر کچھ دن گزرنے کے بعد عذاب الہی کے آثار نمودار ہونا شروع ہوئے۔ جب بنی اسرائیل نے عذاب الہی کے آثار کو دیکھا تو ڈر کر آپس میں کہنے لگے کہ یونس اللہ تعالیٰ کے سچے نبی تھے۔ اب ان لوگوں نے عذاب الہی کے آثار کو دیکھ کر بارگاہ الہی میں استغفار کرنا شروع کی اور اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے اور اللہ تعالیٰ سے عذاب الہی کے ٹل جانے کی دعائیں مانگنے لگے۔ جب بنی اسرائیل نے خوب استغفار کی اور گڑ گڑا کر دعائیں مانگی تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو معاف فرما دیا اور عذاب کو ان پر سے ٹال دیا۔ ناظرین کرام، ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں زندہ تھے اور استغفار کر رہے تھے کہ انہوں نے جلد بازی کی اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہلے وہ اپنی قوم سے دل برداشتہ ہو کر نا امید ہو گئے اور ان کے لیے بد دعا۔ آپ علیہ السلام اپنی اس بات پر اللہ تعالیٰ کے حضور نادم تھے اور اللہ کے حضور آپ نے دعا فرمائی، جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورہ انبیاء میں یوں ارشاد فرمایا ہے کہ مچھلی والے کو یاد کرو جبکہ وہ غصے سے چل دیا اور خیال کیا کہ ہم اسے نہ پکڑ سکیں گے، بالآخر وہ اندھیروں سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں سے ہو گیا تھا۔ چنانچہ جب اللہ رب العزت نے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا مستجاب فرمائی تو حضرت یونس علیہ السلام کو اس آزمائش سے نجات دی، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم فرمایا کہ وہ اپنے پیٹ میں موجود نبی اللہ کو سمندر کے کنارے پر زندہ سلامت اگل دے۔ تو اس مچھلی نے اسی وقت حکم الہی کی بجاوری کرتے ہوئے آپ علیہ السلام کو ساحل سمندر پر زندہ سلامت باہر نکال دیا، اور اس طرح آپ 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور اس طرح 40 دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا مستجاب فرمائی اور اس امتحان سے آپ کو نجات بخشی۔ جب آپ علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تو آپ کی جسمانی حالت بہت کمزور تھی، جس کی وجہ سے آپ چلنے پھرنے سے قاصر تھے اور ایک جگہ گر پڑے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے قریب ایک بیل اگائی جس کی چھاؤں میں آپ آرام فرما رہے، اور جب آپ کی صحت کچھ سنبھلی تو آپ نے اس بیل کے سائے میں ایک جھونپڑی بنائی اور اس جھونپڑی میں رہنے لگے۔ اس طرح کچھ عرصے کے بعد وہ بیل سوکھنے لگی تو آپ بہت غمگین ہو گئے۔ آپ بیل کی ایسی حالت دیکھ کر غمزدہ ہو گئے کیونکہ اب آپ اس بیل سے بہت مانوس ہو گئے تھے اور اس سے محبت کرنے لگے۔ آپ اسی غمزدہ حالت میں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی کہ اے یونس، تمہیں ایک بیل سوکھنے کا بہت افسوس ہوا، جبکہ بیل ایک معمولی چیز ہے، جبکہ نینوا کو چھوڑتے ہوئے تم نے جو بد دعا کی تھی، تم نے نینوا کے 1,00,000 انسانوں اور لاتعداد جانداروں کے بارے میں ایک بار بھی نہ سوچا کہ ان سے ہمیں کتنا پیار ہے، کیا ان کے مرنے سے ہمیں ناگواری نہ ہوگی؟ کیا ہم ان لوگوں اور جانداروں کے لیے اتنے مہربان نہ تھے کہ جتنا تم ایک بیل کے لیے مہربان ہوئے، اور تم میری وحی کا انتظار کیے بغیر ہی نینوا کو چھوڑ کر چلے گئے؟ اے یونس، ایک نبی کی یہ شان نہیں کہ وہ اپنی قوم سے نافرمانیوں کی وجہ سے نفرت کرے اور انہیں بے آسرا اور بے یار و مددگار چھوڑ دے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ دوبارہ نینوا جائیں اور وہاں کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا پیغام حق پہنچائیں۔ پھر آپ علیہ السلام نینوا پہنچے تو بنی اسرائیل نے آپ علیہ السلام کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا اور پھر حضرت یونس علیہ السلام سے دین کی تعلیم حاصل کرنے لگے۔ ناظرین کرام، اللہ رب العزت کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔